बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, आप देख रहे हैं सिरात मुस्तकीम सऊदी न्यूज़ चैनल। आज 29 अक्टूबर 2022 है। आज की अहम तरीन खबरों का आगाज इस कुरानी आयत के तर्जुमे से किया जा रहा है। इरशाद बारी ताला है और नमाज के पाबंद रहो। कुछ शक नहीं कि नमाज बेहयाई और बुरी बातों से रोकती है और अल्लाह का जिक्र बड़ा अच्छा काम है और जो कुछ भी तुम करते हो अल्लाह उसे जानता है। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त इन कुरानी आयात को समझकर इन पर मुकम्मल अमल करने की भी तौफीक अता फरमाए, आमीन। दोस्तों, आज की वीडियो में काफ़ी अहम मालूमात हैं। वीडियो मुकम्मल देखिएगा, लाइक करके दोस्तों से ज़्यादा से ज़्यादा शेयर भी कीजिएगा। सऊदी वज़ारत अफरादी क़ुव्वत की जानिब से गुज़श्ता रोज़ हरूब से मुतल्लिका जो अहम इतलात आई थीं और कॉन्ट्रैक्ट कैसे ख़त्म होगा, उसके बाद गैर मुल्की अफराद को क्या करना चाहिए, उसकी मज़ीद कुछ तफसीलात शेयर की गई हैं। सऊदी वज़ारत अफरादी क़ुव्वत की जानिब से कहा गया कि मुलाज़मीन यानी कारकुन और कंपनी कफ़ीलों के दरमियान जो भी मुआहदे कीवा एग्रीमेंट के लिहाज से जारी किए जाते हैं, जैसे ही वो ख़त्म होंगे लाजमी तौर पर गैर मुल्की अफराद को उसके बाद 60 दिन के दौरान अपना काम तलाश करना है या सऊदी अरब से फाइनल एग्जिट के लिए जाना है। अगर वो ऐसा नहीं करेंगे तो इनका हरूब कवानीन के मुताबिक ऑटोमेटिक जारी हो जाएगा। कफील और कंपनी जैसे ही इनका कॉन्ट्रैक्ट ख़त्म होता है तो उसके बाद वो बेरोज़गारी के लिहाज से इस वर्कर के ज़िम्मेदार नहीं होंगे, क्योंकि वर्कर का स्टेटस सऊदी महकमा पासपोर्ट वज़ारत अफरादी क़ुव्वत के रिकॉर्ड के मुताबिक इस कफील और कंपनी से हट जाएगा। कफील और कंपनी जैसी कॉन्ट्रैक्ट ख़त्म होता है उसके बाद मुतल्लिका इदारों को इस बात की अपडेट देंगे कि इनका वर्कर इनके पास से चला गया है और अब इनके पास वो काम नहीं कर रहा है। लिहाजा गैर मुल्की अफराद को ये 60 दिन में फ़ायदा उठाना चाहिए। पहले ऐसा होता था कि अक्सर कफील कंपनियां 5-10 दिन का टाइम देने के बाद या जानबूझकर गैर मुल्की अफराद का हरूब यानी काम पर मौजूद नहीं और भागा हुआ है ये लगा देते थे, जिससे गैर मुल्की अफराद को बहुत मुश्किलात थीं और बहुत ज़्यादा केसेस सऊदी लेबर कोर्ट में इसी बुनियाद पर जाते थे कि इनका गैर कानूनी लेबर पर कफीलों ने हरूब लगा दिया है। सऊदी वज़ारत अफरादी क़ुव्वत की जानिब से गैर मुल्की अफराद और कंपनियों के माबैन जो मसले मसाइल थे उसे हल करने का ये बेहतरीन तरीका है। 60 दिन दोस्तों काफ़ी होते हैं, इसमें आप आसानी से अपनी जॉब दूसरी जगह पर ट्रांसफ़र करवा सकते हैं। लिहाजा गैर मुल्की अफराद हर सूरत में इन 60 दिन से फ़ायदा उठाएं और हरूब जो कि बहुत बड़ा मसला गैर मुल्की भाइयों के लिए बन जाता है उससे बचें। सऊदी महकमा ट्रैफिक ने माजूर अफराद के लिए मखसूस पार्किंग में गाड़ियां खड़ी करने वालों के खिलाफ मुहिम को तेज कर दिया है। सऊदी अरब के तमाम छोटे बड़े शहरों इलाकों में महकमा ट्रैफिक ने कवानीन की खिलाफ वर्जी करने पर 2629 गाड़ियों को कब्जे में लिया। सऊदी महकमा ट्रैफिक के तर्जुमान की जानिब से कहा गया है कि 2629 गाड़ियां माजूर अफराद की मखसूस जो पार्किंग है उसमें खड़ी की गई थीं। याद रखें ये माजूर अफराद नहीं थे, क्योंकि मखसूस गाड़ियां माजूर अफराद के लिहाज से जो होती हैं उसमें बाकायदा एक स्टिकर भी लगाया जाता है। सऊदी महकमा ट्रैफिक की जानिब से कहा गया कि माजूर अफराद की पार्किंग अमूमन मसाजिद या दीगर ऑफिस के गेट के बिल्कुल करीब होती है ताकि आसानी से माजूर अफराद आ जा सकें, मगर बहुत सारे अफराद इनकी जगह पर गाड़ियों को पार्क कर देते हैं। रश की बुनियाद पर अक्सर लोग ये गलती कर बैठते हैं, लिहाजा अब इनके खिलाफ भरपूर जुर्माने हो रहे हैं। महकमा ट्रैफिक ने इससे कबल एक आगाही यानी कि अवेयरनेस की एक मुहिम चलाई थी। तमाम शॉपिंग मॉल्स, बड़ी दुकानों और मार्केटों के मालकान को माजूर अफराद के लिए अलग पार्किंग मखसूस करने का कहा था। माजूर अफराद के लिए मखसूस पार्किंग में गाड़ी खड़ी करने की खिलाफ वर्जी पर एक ही जुर्माना नहीं होता, बल्कि बाज़ हालात में गाड़ी को कब्जे में भी ले लिया जाता है। गैर मुल्की भाई बहुत एहतियात बरतें कि सऊदी महकमा ट्रैफिक की जानिब से ये दूसरी बार अहम एलामिया जारी हुआ जिस पर गैर मुल्की अफराद और सऊदी शहरियों को एहतियात बरतनी चाहिए। सऊदी वज़ारत सेहत कोरोना की रिपोर्ट्स दोबारा से जारी करना शुरू कर चुका है। तमाम अफराद को एहतियाती तदाबीर भी इख्तियार करने के लिए कहा जा रहा है।
سعودی وزارت صحت نے کہا کہ 237 کیسز گزشتہ روز ریکارڈ پر آئے ہیں۔ روزانہ کی بنیاد پر ان تفصیلات کو انشاءاللہ دوستو میں آپ تمام بھائیوں سے شیئر کرتا رہوں گا۔ مزید اطلاعات کے مطابق 2 افراد کا کرونا کی وجہ سے انتقال بھی ہو گیا ہے۔ انا للہ و انا الیہ راجعون۔ سعودی عرب کے مختلف ریجنز میں 9 افراد انتہائی نگہداشت یعنی کریٹیکل کنڈیشن میں ہے۔ 85 افراد صحت یاب بھی ہوئے ہیں۔ وزارت صحت کی جانب سے کہا گیا کہ سعودی عرب میں ویکسین سے متعلقہ دوبارہ سے ہدایت جاری کی جاتی ہیں کہ جن لوگوں نے بوسٹر ڈوز ابھی تک نہیں لگوائی ہر صورت میں بوسٹر ڈوز لگوا لیں۔ سعودی عرب میں آنے والے غیر ملکی افراد کے لیے ڈرائیونگ کے بعد جو سب سے اہم چیز کنسیڈر کی جاتی ہے وہ ان کا ڈرائیونگ لائسنس ہے۔ ڈرائیونگ لائسنس بن جانے کے بعد غیر ملکی افراد کے لیے ملازمت کے مواقع کافی زیادہ بڑھ جاتے ہیں۔ سعودی عرب میں ڈرائیونگ سکھانے کے لیے سب سے بڑے اسکول جس کا مکہ المکرمہ میں باقاعدہ منصوبہ بنایا گیا ہے، اس کا بہت جلد افتتاح ہو رہا ہے۔ یہ پورا پروجیکٹ آخری مراحل میں داخل ہو چکا ہے۔ مزید جو اطلاعات آ رہی ہیں کہ مکہ المکرمہ میں بہت جلد یہ اسکول کھول دیا جائے گا۔ ڈرائیونگ اسکول 2 لاکھ مربع میٹر کے رقبے پر تیار کیا گیا ہے۔ ڈرائیونگ اسکول کے انچارج نے کہا کہ آئندہ 8 ماہ کے اندر اسکول کا افتتاح کر دیا جائے گا۔ یہ اسکول مملکت میں اپنے لیول کا پہلا ڈرائیونگ اسکول ہوگا۔ یہاں بیک وقت 200 سے زائد گاڑیاں ڈرائیونگ کے لحاظ سے فراہم کی جائیں گی۔ دوستو بہت سارے غیر ملکی افراد ڈرائیونگ کے لحاظ سے اپنا جب لائسنس بنانے کے لیے مختلف علاقوں کا رخ کرتے ہیں تو انہیں مشکلات دیکھی گئیں۔ اگر آپ کے پاس ٹائم ہو اور یہ اسکول کھل جائے تو آسانی سے یہاں پر آپ اپنا ڈرائیونگ لائسنس بھی بنوا سکیں گے۔ مکہ المکرمہ میں سعودی عرب کے سب سے بڑے ڈرائیونگ اسکول میں عالمی معیار کے مطابق سہولیات ہوں گی۔ ایمبولینس، پولیس اور فائر بریگیڈ کی گاڑیوں کی ڈرائیونگ بھی یہاں سکھائی جائے گی۔ ٹیکسیوں، موٹر سائیکل، بسوں، ہیوی گاڑیوں اور پرائیویٹ کاروں کی ڈرائیونگ کی تعلیم اور باقاعدہ بہترین لیول کی ٹریننگ بھی یہاں کرائی جائے گی۔ اگلے چند مہینوں میں انشاءاللہ اس کا افتتاح ہو جاتا ہے جس سے غیر ملکی افراد کو کافی سہولیات ہوں گی۔ سعودی فوڈ اینڈ ڈرگ اتھارٹی کی جانب سے کہا گیا کہ اسیر ریجن کے ساتھ ساتھ دیگر علاقوں میں بھی غیر لائسنس یافتہ اشیاء ضبط کی جا رہی ہیں۔ گوداموں اور دکانوں پر چھاپہ مار کارروائی کی جا رہی ہے۔ وزارت تجارت اور دیگر سیکیورٹی اہلکار بھی اس مشترکہ ٹیم میں شامل ہیں۔ مشترکہ تفتیشی ٹیم کو غیر لائسنس یافتہ اشیاء کے بارے میں اطلاع ملی تھی جس پر ایک گودام پر چھاپہ مار کر 1,75,000 سے زائد اشیاء پکڑی گئیں۔ مارکیٹ میں انہیں سپلائی کرنا تھا، اس سے قبل ہی تفتیشی ٹیم نے انہیں پکڑ لیا ہے۔ سعودی عرب کے سیکیورٹی ادارے اور سعودی فوڈ اینڈ ڈرگ اتھارٹی کی جانب سے کہا گیا کہ ہر صورت میں سعودی شہری اور غیر ملکی افراد ایسی اطلاعات شیئر کریں کہ کسی بھی لیول پر غیر قانونی کاروبار ہو رہا ہو تو فوری طور پر ہمیں اطلاع دی جائے۔ سعودی عرب کے سیکیورٹی اداروں نے تفصیلات شیئر کی ہیں کہ جازان ریجن میں منشیات کی بڑی کھیپ کو پکڑا گیا ہے۔ اس میں بڑی مقدار میں منشیات سعودی عرب میں لانے کی کوشش کی جا رہی تھی۔ 263 کلو گرام منشیات ایک گاڑی سے برآمد ہوئی ہیں۔ منشیات گاڑی میں انتہائی مہارت سے چھپائی گئی تھیں جس پر ایک سعودی شہری کو گرفتار کیا ہے۔ سعودی عرب کے سیکیورٹی اداروں نے کہا ہے کہ سعودی شہری ہوں یا غیر ملکی جو بھی منشیات کے کاروبار میں ملوث پایا جائے گا، قوانین کے مطابق اسے کڑی سے کڑی سزا دی جائے گی، کیونکہ سعودی عرب میں منشیات لے کر آنا ایک بہت بڑا جرم ہے۔